बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतन को मात वही परीशे खान तासु गोरे पर खैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तून मदे ग्रानो कतन को ना सिर्फ परीशे बल्कि मुझे पूरा टीम से हर वक्ती वक्त तासु पर खिदमत की हाजिरी हूँ और द मुझे हाजिरी मकसद तासु खिदमत के अगदाई च तासु मुझ कम्युनी में गेंटे साथ ही अग बेहतरीन तेरसी तासु चकमदाई वनी में गेंटे हम पश्तून चैनल गोरो तासु वर्सर एंटरटेन सो और बल ग्रानो कतन को द मुझे खपल पछताना चुकम डेर माशाल्लाह यंग दी टैलेंटेड दी और लग्या दी जवन के डेर स्ट्रगल कई द अगवी अचीवमेंट्स तासु हम शेयर कऊ द मकसद मुदाई एटलीस्ट तासु हम सत इज्दा को और बल मुझे पारा का रोल मॉडल दी आया खलक ता कवले सु दा कार मुझे हम कवले सो देन अलावा ग्रानो कतन को दा चकम क्रेडिट दा मुझे पछतोवन तजी चे मुझे हमेशा नवे टैलेंट चकम दा एप्रिशिएट करे दा नवे टैलेंट मुझे खपल प्लेटफॉर्म वर करे दा नवे टैलेंट मुझे तासु मखतर आवड़े दा और दी चे आगा हम डेर खुशहाल आया का शायर दी आया का एक्टिंग की आया का MMA फाइटर्स दी आया का बॉक्सर्स दी आया का स्पोर्ट्स न कम दुनिया ना हम ताल्लुक लरी का पछताना ही नो डेफिनेटली मुझे प्रोग्राम की राजी बा और मुझे बागो तब हम प्लेटफॉर्म वर्क सो ग्रानो कतन को राइट नाउ बला खबर से को मावल बदरेशन पर वेदर मांदे वेदर चकम दा खुश था और परून चकम दा तेज शदीद तूफान वश पे खुबारान न वसले मत लगी छे दुदरी रोज की देसी नंश पे 10 तूफान बिया रशी और की देसी बिया बारान चांसेस दी ख्वादर वाइज फिलहाल अब मौसम बिल्कुल खुशदार और पिंडी और इस्लामाबाद से बलग्रानो का तुमको खबर है वो द लेटेस्ट अपडेट वाला मिल्की चुकम पॉलिटिकल सिचुएशन दा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी दा या पॉलिटिकल चुकम दा स्टेबिलिटी वेले सुई चशे मतलब आगा से नदी मतलब खलक और अवाम और चकम दी गवर्नमेंट खपलो के गुत्तम गुत्ता दी यानी कि खपलो के नेक बनेगा मकाम वक्ती औलान जे स्टार्ट दी और दुआ को उम्मीद लरू चे अवाम चकम दा मसले मसाइल दी आगा दे हम हल श्री बिजली बिल का खबरों का मानो एज यूजुअल दिए में आस्ते हम देर शदीद ज़्यादा तेज बिल राखले और चागा दूर तेजी से रवानी सिजम चे आम खलक दा बिल नसी अफोर्ड कवले बिकॉज हम खलक जो हर सड़ाई नसी अफोर्ड कवले चे मतलब यो कोच एक टोलो सोलर सिस्टम में लगे आगे बावजूद मगवाल तकरीबन 70-80 हज़ार रुपये बिल राजी नो डेफिनेटली दाम डेर अलार्मिंग खबर है राइट नाउ सो ग्रानो के तुमको हालात लग चुकम दी अप्स एंड डाउन चली मुल्की हालात ठीक आगा से नदी ओवरऑल का मुझे गुरु नो बस सिस्टम खर अवान देखो लग पके अवाम मुतासिर दी और लग अवाम मुता हुकूमत न गिले हम डेर जाती दी सो ग्रानो के तुमको राइट नाउ बस स्टार्ट कमानन चिकम द ग्रानो के तुमको खबरों के बानिए पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जना वाला तकरीबन 76 चिकम द ग्रानो कुतन को बरसीदा और बानिए चिकम द पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जना चाना पटना दा पूरा दुनिया त पता च कायद आज़म मोहम्मद अली जना चोरा एफर्ट्स करी वो चोर पाकिस्तान पर स्ट्रगल कराओ चोर अगुई द खपल जवान खपल सेहत अर्थ शे इग्नोर करी हो और खपल जवान फ्यूचर खपल चिकम द दुवल सिस्टम वो दो मतलब बार इटलाई करे वा लंदन और खपल टोल आसाइशों ने प्री खोदिल सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान हासिल होने पर सुग्रानो के तुमको पाकिस्तान दा टुकड़ा कायद आज़म मोहम्मद अली जना अमूर नवा हासिल करने मुर्दा से आज़ाद न होना आगा बहुत सब बर सगीर पाक हिंद अवल मुझा अंग्रेज़ान लांदी हूँ ब्या मुझा हिंदुआन लांदी हूँ बिकॉज कहीं अंग्रेज़ान लाड़ नो डेफिनेटली ब्या मुझे मन दे वक्त का उस आख टाइम का खबर को उस पर आबादी लिहाज से राजकम दा भारत चिबा ब्या मुझे ब्या मगसी हूँ ची मुझा अक्सरियत हो अगोबा चिकम दा जात खलक मतलब जात आबादी बवा तो डेफिनेटली मुझे बा उस आगा से हालात हो चिकम उस कश्मीर से हालात थी नो अल्हम्दुलिल्लाह कायद आज़म मोहम्मद अली जना मुझे पाकिस्तान हासिल करे उन्होंने चिकम को 76 में अगवी बरसीदा ग्रानो के तुनको कायद आज़म मोहम्मद अली जना पूरा दुनिया चाहिए द अगवी काबिलियत वाल द अगवी जिकम एफर्ट्स करियो पाकिस्तान पर आगा टोल पारा जो रोल मॉडल दा सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन दा यो मुझे जिंदगी चिकम मुझे सही गाइडलाइन में लगे जिकन दा कायद आज़म मोहम्मद अली जना कम करिस्मेटिक हो पर्सनालिटी वा कम अगो स्टाइल वो खबर वाल कम अगो खपल दीन चिकम दा खपल इस्लाम में दे चोर क्लियर वा और चोर अगो चिकम दा अकीदा पुख्ता ग्रानो के तुनको दा से ओ से परे ब्या दास लीडर न मुझे कतल दा और न कि दास लीडर भी मुझे उगुर बिकॉज दास लीडरान जवान के डेर कम पैदा की सो ग्रानो कतन को खबरों को मागो वाला चेगो मुस्लिम लीग नून चटम तो ज्वाइन कर 1913 चिकन को तनको मुस्लिम लीग मा चिकम द शमूलियत हासिल करो बे पाकिस्तान ने पर खपल मुझे वतन पाकिस्तान वाकिस तरह ग्रानो कतन को 11 सितंबर 1948 को
वफात तक दो خپل عہدے باندې فایز و خپل صحت بالکل نه کوله خیال بیا زیارت ته دولل چې خپل خیال سره پاکستان آزاد لې نو دوی لګ ټایم پر ریسټ پر ډاکټرز ورته چې تاسو به ریسټ کو بیا دو زیارت ته لړل هغه پس غانو کو خبرو کما نو دوی د خپل پورا ځوان پاکستان ته ورکړه سو غانو کتن کو رائټ ناو نن چې کوم د ورځې شروعات موږ قائد اعظم محمد علي جناح خوب چې کوم تعارف نه خوب هغه ډسکشن سٹارټ کړ بل غانو کتن کو بل تاسو سره ډیر زبس کوم د اچیومنٹ شیر کوونه غواړم फैसला बाद से 11 साल हानिया चिकम दा ग्रानो को तनको खलक के ढेर ज़ात हैरान कर 11 साल हानिया काशिफ चिकम दा तकरीबन 34 दिनों से कुरान पाक हिफ्ज़ कराए और ये रिकॉर्ड कायम कराए ग्रानो के तनको दूर यंग दूर उड़की एज के दूर माशूम वाले के चिकम पूरा कुरान पाक हिफ्ज़ कवना ब्याख फलस्तीनी चिकात कवना और ये रिकॉर्ड कायम कवना ये फैमिली पर न सिर्फ मुझे पूरा पाकिस्तान टोल मुसलमानों पर ये जम एग्जांपल दा जो दूर बड़ा वंदे माशूम दा और दूर माशाल्लाह 30 से पारे दुनिया सूरतुना दुनिया सजदे हर शदी पके और दे चकम दा हिफ्स टुकड़े न दा ये रिकॉर्ड दा गानो कतन को हानिया चकम दा मस्जिद नबी च जानता दवा करे वच खुदा पाका दा मात जर तर जर खपल कुरान पाक ते हिफ्स के मौदू चकम दा मेहनत ता दा कामयाबी खुदा पाक वर गानो कतन को हानिया वाल दा खूब दा मतलब यो ड्रीम एक ऐसे दे मजहबी स्कॉलर जोड़सी यानी आगा कोशिश ता कि खपल दीन खपल मजहब वाल नूर खिदमत की और दे यो रिलीजियस स्कॉलर मुंग त पेश तर मख तराशी और पूरा दुनिया त चकम दा मुझे दीनी और मुझे इस्लाम रोशनी हो गई सो ग्रानो को तुमको राइट नाउ जबर जमा जकी पलाओ जकी ने पता कुछ आया जकी बंदन मुक्त कमर रेसिपी जोड़ई और जकी से हाथ संगदा आया जकी से मुक्त नवे रेसिपी से टोटके मोटके रावड़ी दी याद से सिर्फ रेसिपी रावड़ी दा नो अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग जकी सिंह तभी तूने मिजाजुन दिखा दी वालेकुम सलाम परिशा खैम परिशा संग है ज बिल्कुल ठीक ठाक है मां लग ब्यागा एलर्जी वाल सीजन स्टार्ट शवी दी लगा हल्का पुल्का चिंकी में गिरता वाले की कला एसी वाले की अदरवाइज अल्हम्दुलिल्लाह आम परफेक्ट जकी दारा तो वचन खुदा सुप द काउंटर माने माते से अंगूर मंगूर मखकारी से शेक में एक जोड़े से जूस जोड़े सरा ते जोड़ावे हां बिल्कुल परिशा मशा का जमा कोशिश के शमा पखले से कम पखले कम इंतहाई नवे तरीके से इंट्रोड्यूस कम और नवे डिश दासला बाबा मखमख दा दास दा इजकम और न से परिशा कम शमा पखले से कम पखले कम ऑर्डर जबरदस्त इस साल की जोड़ी का स्पेशली आलूगान वाला पराठे जोड़म न से आलूगान पराठे खबर को अगर मख दास अंगूर कम खबर को बस माने अखारी अंगूर ख्वासे में ढेर ज़्यादा ख्वागा यो फल दे फ्रूट दे ढेर ज़बरदस्त हम रूटीन की दार था कि देखिए डिफरेंट कलर की राजी ग्रीन राजी लाइट ग्रीन राजी हो गया बाद ब्राउन राजी डार्क ब्राउन हो गया रेड कलर के रेड ग्रेप अंगूर इश्ते है ना अंगूर से ढेर ज़्यादा फ़ायदे ले रही और टोलना इंपॉर्टेंट है खटा फ़ायदा दे रहा चा का स्टमक के मैदा स्वजी की स्टमक सा प्रॉब्लम दी दा आगे लबारा इस्तेमाल लबारा इंतहाई ढेर ज़्यादा मुफीद दे और तासो कोशिश कर वही रोज़ाना बुनियाद बने 10 या 12 दाने रोज़ाना डेली रूटीन की तरह से अंगूर इस्तेमाल है दे इस्तेमाल से न सिर्फ से कम स्टमक कम प्रॉब्लम्स दी आगा हल्की के बामाखे टोला परिशे टोला खटा खबरदार था मोस्टली कम खरीद दिखे ना दे मखुले के मुदन्ना आज 40 जोड़ी शेवी दा अंगूर इस्तेमाल से रोज़ाना बुनियाद में 10 से 12 दाने इस्तेमाल से न सिर्फ खुले के दन्ना 40 जोड़ी की आगे से खकी की वर्षा कम मोस्टली से स्किन आगा से नोर ग्लो की और बस सारा टोला इंपॉर्टेंट देख कम अंगूर जूस थे यो चम्मच हनी वाले गबिन और यो पा अंगूर वाले और वर्षा दासो पई वाले और बता नीम कप उबो और वर्षा आइसिंग शुगर ददे पकड़ा सब जग शेक जोड़ के ददे शेक इस्तेमाल सला साथ कम स्किन दी आगा ग्लो की साथ कम सब प्रॉब्लम्स दी आगा खकी की वर्षा परिशे सो कोई जमा वेट न ज्यादा की अंगूर इस्तेमाल सला ऑटोमेटिकली सासो वजन नरम सेवागी की बा नरम दासो डाइट पेंसर खिस्ता की दाद फायदे दासो कोशिश करी रोजाना बुनियाद बने 10 से 12 दाने अंगूर खामखा इस्तेमाल पे परिचय अखबल रेसिपी तरफ दा शम पखले कम पखले को जमा कोशिश दासो बारा नवे टोटके और रेसिपीज इंट्रोड्यूस को और रा पे अखबल रेसिपी तरफ दा फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए कम मिसाली इस्तेमाली की आगा बस इंट्रोड्यूस को देला बार मुंगला पकार दे नीम से मुंगला मैदा पकार दा यो नीम का मुंगला पे शोदो दा पकार दी हाफ टीस्पून सुर मिर्च के दा पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा हाफ टीस्पून साबुत जीरा दा पकार दे सोग मुझे स्पाइसी को अगले बारा हाफ टीस्पून क्रशिल दा पकार दे टेस्ट जोड़ो बारा हाफ टीस्पून चिकन पाउडर दा पकार दे हाफ टीस्पून ब्लैक पेपर दा पकार दे 2 अदद शिन मिर्च के दा पकार दी और नीम लीटर मुंगला उबू पकार दी और 1 किलो मुंगला आलूगान पकार दी अदद गार्निश पारा गोभी और तेज जोड़ा हाफ उगा हाफ जिंजर सलपता
پودینه دا د دې ګارنش لپاره دی او پریشه همیشه خبر کوم د دې بغیر هغه خون هغه ذایقه نه راځي هغه د شمع Cooking oil and بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں او پریشه همیشه خبر کوم چې تاسو کوم مخلې کوي شمع کوکینګ آئل سره کوي نه صرف شمع کوکینګ آئل کولیسټرول نه پاک آئل دی اور تاسو देखिए मेगा ओमेगा 3 और ओमेगा 6 देखिए और फार्मूला रागल देखिए दे इस्तेमाल जरा कम सासो कम स्किन प्रॉब्लम हम हल कीगी और बल सासो कम कोलेस्ट्रॉल लेवल दे दे इस्तेमाल जरा अगम कंट्रोल की तासो कोशिश कवई कम अखले पखले कवई शमा कुकिंग ऑयल सर कवई और पर जरा बश मकबल और रेसिपी तरफ दा स्पेशल आलूगान पराठे संग जुड़ीगी अवल मुंगा बा दे पराठों बार डो बजोड़ो खादा पराठो डो संग जुड़ीगी मतलब ओड़म गसगा कहूँ अगल बारा निम लीटर उबो और स्पेशल मैदा बस दा डो खो जकीता तमाला सर तर इस द कड़े दा डो ता तमाला सर जोड़ कड़े हम दा उता दा ब्या डो तास दा क्या लगदा पराठा से मोर जोड़वन तरीका कार से दा डो जोड़वन तरीका कार से दा ब्या कहना मुझे पराठे सिंग जोड़ो दा खो तो टोल मादा ता इस द कड़ी दी का ना बिल्कुल परिसे मोस्ट के जोड़ी कड़ी हम दिया दीजिए का पराठे बिल्कुल परिसे मां लास्ट में पराठे जो आगा सब्जी ला पराठे गोली पराठे में जोड़ गली दे पर से जोड़ो लास्ट से 12 तैयार है खुद राड़े खपले जोड़े नाश्ता सो खाऊं मैं दो में पराठा का दो पेड़े में जोड़ कर ला पर स्क्रीन बाने मखारी अच्छा हां तो 12 को नहीं दरजे तो कैफे में फिर तरह से जोड़ कड़ी में दरावड़ी रहता ना खैर बा खपल पूरे पर पेड़े में जोड़ गली असल की पेड़े से मामा के जोड़ कर बदे माने परिसे देर ज्यादा टाइम लगेगा देर पेड़े ज्यादा कम दो दे मुंगा पेड़े जोड़ो को ओड़े स्पेशल शमा को केवल के द गोली सर मुंगा गोल को ताव के वर्क वर्सरा मुंगा बदे 35 मिनट वर्क बा वर्षा परिसे द आलूगान कम मिक्सर मसाला संग जोड़ेगी अवल बा मुंगा आलूगान स्पिन बकू उबो के यशो सडम उबो के यशो बा टाइम हस पे जायका मालगा उगा सुन चॉप बकू और चिकन पाउडर और 2 टेबलस्पून शमा कुकिंग ऑयल दापा के ऐड बकम और 25 मिनट बा मीडियम फ्लेम मध्ये उबो यशम संग विशीगी अबल तबदा मुंगा दरे मसाला जोड़ो बावला शमा कुकिंग ऑयल वालम बा मीडियम फ्लेम अने ऑयल गरम कम संग ऑयल गरम शी अगर उगा सुन चॉप बक निवाच बा और 10 to 15 मिनट बा मीडियम फ्लेम मध्ये रोरो सोते को बा संग सोते शी बस दा स्पेशल का अबल तक दूंगा कम आलूगान उबो के जली भी संग वो शीगी बस दादे के स्पेशल कम बल तक दूंगा दा टोल मसाला डिक्शे दादे के वाचम बा और 10 to 15 मिनट बा मीडियम फ्लेम मध्ये रोरो फ्राई बकम संग फ्राई शी दादे मसाला रेडी शी अगर बस जो यो बोल बवालम आगे के जबा मैश बकम मतलब मैं बिल्कुल मैदा बकम संग मैदे शी बल सर बंगा पम पेड़ा जोड़ कर दा बेलने सर पेड़ा जोड़ को अगर बस बंगा देखिए कम स्पेशल कम मसाला शमा कुकिंग ऑयल के मैं तैयार कर दा देखिए पेस्ट बकम वर्षा बक कवर बकम बा शमा कुकिंग ऑयल वालम बा मीडियम फ्लेम वाले ऑयल गरम कम संग ऑयल गरम शी अगर बस पैन के पराठा जोड़ कम और मीडियम फ्लेम मध्ये रो पखोम बा संग परिशे पखशी तासु कोशिश करी ताकि हम पराठा पके या इवन के पराठा पके या सब्जी पके बिरयानी पके किसी का फ्राई कवे तासु कोशिश करे मीडियम फ्लेम में पके के और वाला संग पकशी परिशे बस बा डिफरेंट स्टाइल के गार्निश कम बा बस बा डिश आउट कम थैंक यू सो मच जकीदा रमजदार है रेसिपी para ग्रानो कतन को जकीदा रेसिपी बा मुजा साथ चवरजुबा ब्या गुरु च आया जकी रेसिपी चरंग जोड़ी मतलब वक्तन बवरजू को फिलहाल गानो कतन को जलिश को अखनाडू के शान दमा जगह च मेलमाना हम इंतजार कई और सरवसर तासो लाइव कॉल्स पे हम राजी नो डेफिनेटली जबलक गोरम दा फोन शोन सिस्टम बराबर दर बराबर माठी में सकी लग्या दी जबलक अल्तरा क्षमता सोना वखने उड़ा शान दमा चचता बल बल मज तासो जगह च मुझे वक्फेरा बस वापस डायरेक्ट राजू बिल्कुल लखपल सीट नंबर सने जो राइट नाउ मुंगा खलु दवा और दमीना बस राजू बल बल मज सिर्फ मुगसरा जी ग्रानो कतन को ज़लबैत आस्ता बखैर पख्तूनख्वा चे परीश हर कले वाई ग्रानो कतन को राइट नाउ सर्दियाँ ने रवानी दी और चकला सर्दियाँ वाल आमद सी तो मोस्टली खल्क वाल दा ज़ाड़ा चकम दर्दनी दाम रहो वज़ी स्पेशली माँ पशांत खल्क वाल खुराऊ वज़ी लका माँ दा अक्सर दा शोल्डर दर्द शुरू की ज़िक्र चकला माँ तयाख डेर ज़्यादा कीजी या मिल लका अगर डिप्रेशन सी नो माँ दा चकम दा शोल्डर पेन स्टार्ट सी या माँ बैक बोन चकम दा यानी कमर दर्द स्टार्ट सी नो दिन जम डेर मुतासिर सी नो खल्क वाल दा प्रॉब्लम्स
یخنیانو سره راوځي او ویل کېږي چې یو خو سامان میاشت چې دا دردونه ټول واپس راسي بل چکر دا یخني سټارټ سي او بل هغې سره دا ټول دردونه زاړه چې کوم دي لکه چوک خوږ شوي چا انجري شوي چا هډوکي مات شوي چېرته او بیا جوړ شوي هم وي نو هغه د موسم چې سردیانو چې واپس راشي او بیا څنګه سټارټ کړي سو دیټس وای ګرانو کتونکو زموږ پروګرام چې ډېر قابل ډېر ټیلنټډ مېلمانه راغوښته ده چې هغه په سپیشلي سپیسیفیکلی په دوه سیزونو باندې کار کوي لکه خدا نه خواسته چا باندې فالج اټیک شوی نو هغه ریکوري پراپر چې کوم هغه پروسیجر یا چې کوم پروسس یې هغه کې هغه هیلپ آؤٹ کوي دی نه ورکړو کتونکو شاټي کا یو ډېر ذلیل ټایپ باندې دردي ذلیل داسې نه سنس چې ملا سره پوره خپا چې کوم دراونی سي او چې کله انسان ټریټمنټ نو کې په وخت باندې هغه نه خطر خسرت هغه وین هغه پوش سي هغه ډیسک لاندې داس هغه لاس بیا ګرانو کتونکو د جسم دنه لاندې والا حصہ کار پرېږدي نو هغه خپل کنیکشن هم ختمې دی چې په وخت باندې سرجري نه وشي یا په وخت باندې هغه علاج نه وشي دین علاوه ګرانو کتونکو بل مایګرین موستلی خلکو ته مایګرین لاسه موستلی خلکو دا غوګونه او دا پورا یو جو دا پورا پر چکم نیم سائڈ ډیر متاثر تھے نیم خلق ہوا کہ یار میرے یہاں کے بھی مسلز جو ہیں وہ اکڑے جاتے ہیں جسٹ بیکاز آف مائگرین سو مائگرین چکن آگا ډیر زیات چکم دی خطرناک شاید بل گانو کتن کو عام چکم سر درد گھٹنوں کا درد چکم دی پٹھوں کا درد دنیا چکم درد دی اگوئی دی ډیر زبردست طریقے سره علاج کوي او رائٹ گانو کتن کو تاسو غوتا تاسو لږ کوم ورکه غونډه غو شارټس انټرو تاسو شیر کومه واړه گانو کتن کو دو رائٹ نو اسسٹنٹ پروفیسر اینڈ فزیکل تھراپسٹ دی خپل سروسز ورکوي خپل دی وخت اسلام آباد چې خیبر میډیکل چې کوم دا یونیورسيټي چې هم دو خپل سروسز ورکوي مطلب دو پڑھائی هم کوي او سره چې کوم خلکو ول خدمات هم کوي سو ګرانو کتن کو تاسو ما ویل چې دا کم کمپینز ول دو علاج کوي ته ټول تاسو ما ویل خو دینه علاوه ګرانو کتن کو دو ایکټ اف کایندنس چې کوم رضاکاران تنظیمونه دي هغه سره هم دو لګیا دي بڑھ چڑھ کر خپل خدمت خلکو ته ورکوي او بل ګانو کتن کو دا پوسچر چې کوم موږ لکه ما خپل تو کړم ما پوسچر صحیح ده کړم بیکاز موستلی چې کوم موږ پوسچر لوجه لایک موږ اٹھنا بیٹھنا یا موږ چې سیدا سټایل یا ایون کی موږ برش کونا یا موږ چې کله ټي وي ته ګورو موبایل فون ته ګورو چې کوم موږ ول پوسچر یې غړي ذات میټر کوي که ان کیس هغه موږ پوسچر صحیح نه موږ هغه نه ډیر ذات متاثر کیدې سو فیوچر چې خو فلحال ګانو کتن کو رائټ نو راځي هغه ته هر کلی وای رائټ نو مثلا ډاکټر علي رحمان فزیکل تھراپسٹ هغه ته هر کلی وای مستړي مسي ورته السلام علیکم علي رحمان څنګه تاسو وعلیکم السلام جی طبیعت مزاج مخداري رحمان الحمدلله علي ما ډېر خبرې وکړې ما ته لګي چې تاسو مشکو انټرو راکو ما ته چې تاسو کله نه بدی فیلډ ته راغلی او بیسیکلی تاسو لکم جی او دا کار مخرن سٹارټ کړی دا بیسیکلی ما 2016 کې گریجویشن کړی دی بیا 2018 کې ما چې د ماستر وکړو صحیح ماستر ما نیورولوژي کې کړی صحیح او هغه نه پس چې بیا سرټیفیکیشنز وی زموږ د فیلډ ریلیټډ هغه مې وکړو او زما ټول چې د څومره ایکسپیرینس دی نو زیاتره چې د کلینیکل دی څومره چې د پینز منیجمنٹ دی نو دی کې زما ټول چې د 2016 نه 2024 پورې دا ټول چې څومره ایکسپیرینس دی دا پین منیجمنٹ باندې دی د بدن په هر حصه کې چې څومره هم درد وي کاغه د سر درد وي کاغه د اوګو درد وي کدم لا درد وي کده ګټنو درد وي نو دې دردونه چې دی دا مونږه کنزرویټیو څنګه مینیج کوو کنزرویټیو نه زما مطلب دا دی چې یو کس چې دی هغه د ګټنو د پاره په مخه دوايانې خوري او دا هغه چې کله دوايي خوري نو دا هغه درد نه وي چې دوايي پری دي نو بیا چې د درد راځي نو مونږ کنزرویټیو منیجمنٹ دی ته وایو چې د درد مونږ داسې ورزش سره داسې ټیکنیک سره داسې سيزونو سره کنټرول کو چې د دوايي نه خلاص کو چې د دوايي نه خوري د تکلیف نه او د خپل کار کوي داسې کاغه د ملا درد وي کده سر درد وي او کدا سي نور بدن کې دردونه وي چې هغه کنزرویټیو ډیر په اسانه سره منیج کیږي نو مونږ هغه بیا چې د هم په دغه طریقو سره چې هغه منیج کوو صحیح ها ډاکټر علي رحمان لایک اوس پورې که زه خبره وکړم نو چې کوم خلک دي د وخت چې کوم دردونه نو موږ اول لار سوجي ټیسټونه وکړو موږ به ایکس رے کوو موږ به لګیاو دنیا میډیسنز په خروج چې کوم موږ ډاکټر خپل آیډیا وای چې دا دام کې دیشي دا دام کې دیشي تاسو کې مطلب ډیسک چې لګا ډیسټنس راغلی دا یا خدا نه خواسته ته وین مو پرس شوی دا لکه دا شاټي کا پرابلم موږ ډیسکس کو لکه دا پرابلم ما والد صاحب ته
एंड هغه ته بالکل پته نه و ان ورته فزیکل جو کومه تھراپي ورته پته و چې یاره دې سره هم څه صورتحال کېږي چا به حکیمي دوايانې ورکولې چې مطلب ځکه چې انسان پین کې کنه انسان هر طرف ته پریش یاره زه خدای پاک ما ټیک کی بیکاز هغه دا شام ډیره متاثر اسلور سره دا به هر وخت ودا او ډیر سوزیده پورا بدن به هو سوزیده ځکه چې هغه یو وین پرس شوی او ډیسک نه نو هغه له لاسه چې کوم دا هغه یو بل یو ورته وای چې پینینګ به ورته کېدل پملا به کرنټونه ورکول لکه ډیر سزونه ورته کړی خو هغه باوجود اینڈ کې دوه سرجری دا مجبور شول چې ډاکټر د کې چې بھائی 70% چانسز چې کوم دي تاسو دا ملاو کې دي سي که تاسو سرجری وکړه اذرویز تاسو په بیډ باندې پاته کې دي سو بیکاز که تاسو د علاج نه وکړه اځه کوم 10 ور ویډس دا لاندې تل دا هغه خپل زینه بالکل ڈسلوکیٹس لاندې واچي دله سو उसको निकाल के उसको फिक्स करना जरूरी है अदरवाइज वो भी काम करना छोड़ देगा फिर इसकी जगह हम स्टील वाली डिस्क फिक्स करनी पड़ेगी और वो आपके लिए सारी उम्र का सर दर्द है सो दे इलाज वाला खलक फिजिकल थेरेपिस्ट पर जी लाइक अवल डॉक्टरानो माने कर जी एमबीबीएस ता फ्लड केदा टोट के दी बिया इवन के मसाज का दाव का पास बु गर्जा लक खलक ओ सपोरे द फिजिकल थेरेपी चकम द दे पर डेर कम च नो तासो मा सब द खलक एजुकेट को हम वर्दा अवेयरनेस हम वर्क को ओ तासो पर आप छोड़ द से पेशेंट जी डेली बेस में तासो राजी ओ खलक द अवेयरनेस दे वक्त मिलाव शवे दा صحیح کزو تاسو ته خبر او کم کله چې موږ د فیلډ ته راغلو نو هغه دوران کې خود دې اویرنس بالکل نو او دویمه خبر دا ده چې دا غیر ریزن دا او چې یره په دې فیلډ کې هغه کوالټي ایجوکیشن چې دی یا کوالټي خلک چې دی هغه هم دومره زیات نو ول خو ډیر کم ول نو ځکه خلکو ته پته هم نه لګیدا چې دا کم قسم علاج دی او د څنګه کوي او بغیر د خلکو دا کنسپټ هم نو چې بغیر دوايي نه زما درد څنګه کمیږي موږ اوسه پورې پین کیلر زخلو پین کیلر فزیوتراپي بل نه جو یو خدای ریزن وو چې کوالټي خلک وو نو هغه ډیر کم ول او نور چې دی داسې ول هم نه ٹھیک څه یو دویم ریزن داو چې خلک چې دی هغه شارټ کټ چې دی هغه به استعمالو چې بس ما ته درد راغی زه پین کیلر اخرم چې ما درد ختم شي بس بیا به نور ګور چې هر څه کېږي نو هغه به چې دی هغه خو پین به دی په هغه ټایم باندې چې دی کم کو بیا به چې دی هغه مسله وا چې زیاته بشو نو بیا به هغه مخکې چې دی بیا به ډاکټرانو چې دی هغه سرجری یا چې هر سوال یا بخپې کار پرې خود یا به چې دی نور څه مسلې هغه ته جوړې شوې نو صرف دغه دوايي نه به استعمالول شارټ کټ چې دی استعمالو اوس خو خلکو ته د دې اویرنس راغی دغه وجه چې د ګلوبلایزیشن دی خلک چې د سوشل میډیا سره چې د انټچ رالل خلک چې د میډیا سره خلک چې بهر لاړل اساني شو تلو راتلو کې الته او قتل خلکو دنیا وکتله چې یاره دا دردونه دا علاجونه دا دوايانې دا خو په بهر ملکونو کې خلک داسې نه ور کوي څنګه چې مونږ خورو ایگزیکټلی او هغه چې د دبليو ایچ او هم د کې چې ډېر کار وکړو چې خلکو ته اویرنس ورکړو چې یاره دا میډیسن چې دی دا کتا سو د درد لپاره خوري نو صحیح د ستاسو درد به د وخت پورې دا کم کې خدا ستاسو وجود کې نور کم نقصانونه پیدا کوي هغه د دې ډېر خطرناک دي نو په هغه باندې چې دی بیا خلکو دې طرف ته خیال شو چې صحیح د مونږ کمیډیسن نه خورو نو زموږ درد به څنګه کمیږي بالکل او دویمه خبره دا ده چې بیا دا انسټیټیوټس چې دی دا دومره زیات شو چې کوالټي والا خلک رالل کلینیکل رالل د بهر نه چې دی خلک رالل دلته ټریننګ شروع کو خلک ایجوکیټ شو په دې کې چې دی دا سیمینارز شو دا زموږ پروګرامز ته لاړ شو نو هغه کې چې دی خلکو ته وایو چې تاسو کم تکلیف وي نو دا تکلیف چې دی دا مطلب د دوايي نه د دې نه بغیر چې کم دی دا هم چې دی کنټرول کیږي او چې کم ځکه نه کنټرول کیږي نو بیا پاره کې د دوايي ضرورت وي مونږ داسې نه وایو چې ارزي کې بالکل دوايي ضرورت نشته اکثر خلک دا خبره کوي خو زه تاسو ته صرف سپیسیفیکلی به مونږ په لو بیک پین باندې خبرې وکړو د ملا چې کم دردونه وي که تاسو وګورئ نو د ملا درد چې دی 2020 کې چې کوم سروې شوی و په ټوله دنیا کې نو 690 میلیون خلکو ته چې کم دی ګلوبلی چې دی د ملا درد و او دا په 2050 کې 843 میلیون تر رسي دومره زیات چې دی د ریزنز د کمزوري دا یا خدا نه خواسته موږ پوسچر یا ډیلی روټین سم د کې چې دا 10% چې کم دردونه دي دا څومره چې ما تاسو ته یاد کړل جی نو د کې چې 10% دي نو د هغه سپیسیفیک ریزنز وي لکه دا چې کم دی په اډو کې مسله کې دي شي دا چې کم کرچې وتوي پای کې مسله کې دي شي په ډیسک کې مسله کې دي شي په پټه کې مسله کې دي شي دا په جوړ کې مسله کې دي شي دا رګ دباوي دي شي
بل داسې چې کوم دی چته خېټه کې څه مسئله هغه ملا ته درد خورېدی شي نو داسې چې دی دا دردونه چې دی د دې ریزن کېدی شي خو دا 90% چې کوم پینز وي د ملا چې کوم درد وي نو هغه نان سپیسیفیک وي نان سپیسیفیک مطلب دا چې تاسو به نه مریض نه ډاکټر دا وایي چې دا د دې وجې نه دی خو تاسو ته به تکلیف وي د هغې د وجې نه نو هغه بیا مونږ ګورو میکانیکل مسله دا ده چې اوس تا په یو مهره کې مسله ده هغه مهره چې دی د هغې د باندې دا زور د کم ځای نه زیات راځي آیا ستا بره سټ کې څه مسله ده د هغې وجې نه زیات زور راځي یا ستا د هیپ چې کوم دی دې کې مسله ده یا ستا لاندې خپه کې څه داسې څه ایشو ده چې ته کله قدم دی یا ګرځې یا ناسې نو هغه چې دی دغه مهرې له زور ورکوي او دغه رګ دبا وهي یا دغه ډسک چې دی دا بې ځایه کوي یا په دغه مهره کې د هغه تاله درد درکوي یا خدا نه خواسته موږ چېرته غلط چکسلی یو غلط پاسې دلی او چرته زور موچت کړی دا چا سره مو زور ازمایي کړی دا دې باندې زه تاسو ته ځکه دا خبره کوم چې زموږ د ملا درد چې دی دا بیا مونږ ډیوایډ کړی دی اوه قسمه ته د ملا چې کوم درد دی دا اوه قسمه دی ښه ډاکټر صاحب د ملا درد اوه قسمه دی په دې باندې که لږ ډیټیل ډسکشن وکړو که تاسو اجازه وي زوړه شندمه والمه جی جی بالکل بیکاز بریک ټایم د ګرانو کتونکو بیا چې کوم د ملا درد حوالې سره نن تاسو ولش کو آیډیا وسی چې دا چوره دردونه دي دا ولې کیږي ځکه چې سردیګانې روانې دي نو موستلی دا شولډر پین او دا بیک بون دا ډیر زیات سي او مسل سټیفنس هم ډیر زیات سي په دې باندې به خبرې کوو خو فلحال وخت جوړ شندمه ول دماغ او د په ما صرف او صرف موږ سره وسی जी ګرانو کتونکو زل به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشه هر کړی وي زلک ځان تم ور سره ګورم ګرانو کوم چې خخ کارو کنه کارو ځکه چې داسې نه کنه چې ډاکټر صاحب دردونه ته تاسو ته یاد دی زه دا څه کار به چې جوړا بچا من نو خلک وایي چې صبح صبح درد هغه خود سے اٹھنا شروع हो गए سو ګرانو کتونکو ډاکټر صاحب چې کوم د بیک بون حواله سره او ویل چې تقریبا 7 ټایپس دي د بیک بون ور سو هغه کم دی هغه سره وجه کې دي شي او هغه علاج څنګه کې دي شي دا ډاکټر صاحب موږ ته ډیټیل سره وایي جی ډاکټر صاحب نو مونږ خبره کوله د ملا د دردونو ګوره زموږ بدن کې چې کوم دردونه راځي نو ما تاسو ته وایي چې دا مونږ اولنی چې کوم پوسچرل پینز وي چې هغه ستا د ارګونامیک سره تعلق ساتي لکه اوس پرس کا یو کس ناسته د ناستې کار کوي د ولاړې کار کوي څوک گیمز کوي څوک چې د ولاړې کار ډیر زیات میټر کوي چې هغه فول ټایم ولاړې وي دا ډسټرب کیږي بالکل خدا ضروری نه ده دا په فټنس باندې دا په مسل سټرنث باندې دا په ډیر سيزونو باندې چې د خپې څنګه دي د دې تلې څنګه دي دا غي ارچ څنګه دي د نی څنګه دي دا په ټول سيزونو باندې چې دي ډیپند کوي ځکه چې چا څوک د ولاړې کار کوي هغه ټیک وي څوک د ولاړې کار کوي هغه نه جوړي نو دا ټول چې کومه مسله ده دا چې دی دا بیا د پوسچر د میکانکس هم مونږ په دې کې کاونټ کوو او زه تاسو ته یو دغه قسم وي چې کوم د پوسچرل پینز وي صحیح دویم پینز دي هغه موږ هغه ته ډیسفنکشنز وایو ډیسفنکشنز دغه پینز دي دغه دردونه دي لکه اوس پرس کا تاسو چې د سکار کوي او ناسبه سره لګونته کې دلته کې درد شروع شو بیا هغه وی یو ورځ 2-3 کې بیا چې هغه کم شي دا ډیسفنکشن پینز دي دریم چې دی ته موږ ډیرینجمنټس وایو ډیرینجمنټس داسې دردونه دي لکه اوس پاږي کې بیا سټرکچر انوالو وي لکه تاسو ډیسک پدې کې انوالو وي د ملا ډیسک او مهره نو دا ډیسک د وجې نه چې کوم دردونه دي د دې بیا وو قسم دي دا بیا وو قسمه دی لکه هر یو چې کوم د ملا درد ډیسک والے مسلې چې ډېرې زیاتې دي لکه ډسټنس پکې رااله بیس کله وي فلیکسیبিলিټي په ختم مسله کله وي سټیفس له کله وي غوډه په ختم مسله کله وي سټریټس له کله وي لکه ډیسک ډېرې مسلې دي دا دې باندې مونږ بس په لک په ډیټیل خبره کوو کنه نو اصل کې د ډیسک چې کوم د اولنې او دوه قسمه وی په دې کې دا ډیسک چې دی د استا چې کوم د ملا د پټي یا د رګونه دا چې دی لاک شانتي دا زو پښتو کې هغه ټرمینالوجیز هغه ډیر نشته خو بل ډیر چې هغه تاسو ته په اسانه جبه کې چې دی هغه خلک په زیات خبري او چې زه د پښتو خلک چې د خلک پوه شي نو ځکه زه پښتو نو دا تاسو دا پټي چې دی دا هغه لګي سپازم ستبوزي ټیک ده نو دغه د وجې نه چې کوم بیا هغه خلکو ته درد وي خدا د خپې ته نه خوريږي دا صرف پملا کې او پملا کې وته لګ درد وي او بیا چې دی هغه د دې ملا د درد د وجې نه چې دی خوځېدې نشي د ته مومنت ډیسابیلیټي هم وي نو بیا چې دی دا ډیره په اسانه سره مینیج کیږي دا که تاسو مطلب فزیوتراپیست ته ورشئ او هغه فزیوتراپیست چې په دې پوهیږي چې دا د څه د وجې نه راغلی دی نو دا ودین 30 منټس چې دی دا چې دی مینیج کیږي
within 30 minutes دا به منیج شي ستا پین به بالکل وینا صحیح دا به بالکل نه او د دې نه علاوه چې کوم ملا درد شروع شي او هغه بیا دا چې کوم ډوډۍ وته مونږ وایو دې پورې چې دی راخورېږي بالکل یو قسم دا دی بیا بل وی چې هغه ملا کې درد شروع شي هغه د دې زنګون پورې راځي کمی ته چې ګټنه وایي د دې پورې راځي بل درد وی هغه د ګټنې نه لاندې ځي بیا بل قسم کې چې هغه درد پوره خپې ته خورېږي بیا بل قسم چې دی هغې کې دردونه چې دي هغه بیا هغې سره هغه څه ته چې میږیتوب وایي غني غني کېدل وایي او دا نمنس چې څه ته وایي که نه پین اینډ نیډلز چې څه ته وایي هغه شروع شي او اخري قسم چې دی هغه چې دی د ملا کې درد شروع شي لاندې خپې ته ځي خو د هغې سره بیا خپه کار پرېږدي خپه چې دی خپه سن هم سن خو شپږمې قسم کې راغلو د اومي قسم کې بیا دا ټول په جمع وي خو د دې سره بیا دا چې بیا ستا خپه چې دی هغه کار هم پرېږدي لکه ستا ګوته چې دی هغه نه ډکېږي ستا خپه نه ډکېږي ستا خپه کې کمزوري فیل کېږي ته ګرځېدی نه شې دا نو دې کې چې کوم د اولني شپږ قسمونه دي دا درد چې دی دا بالکل ته کنزرویټیو منیج کولی شي دې کې به د سرجري بالکل څه ضرورت نه وي چې کوم اومې قسم دی نو دې کې بیا چې دی اب ته بیا مریض ګوري چې دته کمزوري څونه ده کمزوري زیاته راځي کمزوري لږه راځي نو هغې کې بیا چې دی د سرجن او د هغه کار چې دی هغه پکې راتلی شي که ان کیس دی په ټایم پراپرلی منیج نه شو بیا اوس دا ضروري نه ده چې مطلب دا دویم دریم څلورم پنځم شپږم قسم چې کوم مریض دی بالکل سرجري نه غواړي په دې کې بیا داسې دردونه وي چې هغه بالکل فزیوتراپي ته ریسپانس نه کوي صحیح نو هغه بیا مونږ چې دی مجبورن چې دی سرجري چې دی دا ډېر لري یو سټپ دی د دې نه فزیوتراپي نه پس بیا نور سټپونه دي او دا تقریبا چې کوم WHO تاسو لاست اپشن دی سرجري خو ټول نه لاست اپشن وي سرجري خو چې دی داسې سرجري خو بالکل د ټولو نه لاست اپشن وي صحیح هغې وجه دا ده چې که ان کیس فزیوتراپي فیل شي ستا سره بل یو سټپ دی هغه وکړي خلک که ان کیس هغه فیل شي بیا بل سټپ دی هغه وکړي اوس داسې ده چې تاسو به اورېدلي اکثر خلک چې دی ملا درد شروع شي ټک سرجري وکړي سرجري فیل سرجري سره چې هغه درد ختم نه شو بیا به دی څه کوي بیا خو سره آپشن نشته څه بل آپشن نه کوي بیا دی د سر نه شروع کوي فزیوتراپي بیا یو څه بیا یو څه بیا یو څه دا ٹھیک ده مطلب تاسو ځکه دا څه ته سرجري لاست باندې شي چې مطلب اول خپل طرف نه ټرای کو پراپر بالکل او داسې نه شته دې کې چې ټرای نه ده دې کې 80 to 90% کیسز چې دی هغه کنزرویټیو منیج شي کنزرویټیو منیج کیږي بالکل لکه مطلب داسې څه ایشو نشته خو چې کم کې مونږ ته پته ولګي چې یاره دی کې اوس چې دی دا مریض خرابېږي کنزرویټیو بیا مونږ نه منیج کوو هغه بیا مونږ لیکو تاسو لاړ شئ او دا خو یو پوره ټیم ورک دی دا داسې نه چې مطلب دا بس بیا فزیوتراپیسټ یا نیورو فزیشن یا نیورو سرجن یا ارتوپیډک سرجن دا د دې ټول یو کمباین ایفورټس وي چې پیشنټ ته چې دی هغه ته فایده ورسي که په دې کې یو کس چې دی هغه هم ټیم ورک نه فالو کوي مریض ته هیڅ فایده نه کیږي تاسو به کتلی خلک چې دی په میاشتو دوايانې خوري خو هغه چې دی کار نه کوي یا دوايي خوري او هغه درد چې دی کم شي چې دوايي پرېږدي درد واپس راشي که دې دوران کې بعضې تاسو به داسې خلک لیدلي چې هغه وایي چې یاره ما فزیوتراپي وکړه خو زه ټیک نه شوم اوس په هغې کې ریزنز یو فزیوتراپیسټ چې دی دا و څنګه دوا ته څه کول فزیوتراپي کې بیا خپلې مسلې دي هغې کې به هم لږ ځکه خبره کوم چې خلکو ته د دې پته ولګي نن سبا چې اسلام آباد کې زه ځکه خبره وکړم چې اسلام آباد ما چې وکتلو د پېښور په نسبت اسلام آباد د فزیوتراپي په لحاظ سره ډېر کمزوری دی اچھا ځکه یوه خبره ده هر قسم پیشنټ ته دو یو قسم فزیوتراپي کوي دغه اول به درته مینولی کې بیا به درته هغه مشین در باندې ولګوي چې هغه وایبریټ به کېږي لږ به د هغه هیټینګ پیډ در باندې کېښودي چې دا هیټینګ پیډ تاسو بیک پاون باندې پروت تاسو به لږ ساعت پس ښه شو بالکل هم دغه خبره ګوره تاسو ابزرو کړی دی تاسو یو سیشن اغوستی دی تاسو ابزرو کړی دی ما لس واخیستلو فرق نه ورته راتلی بیا چې ما پرېښوده زه ټیک شوم بیا ټیک شوی اصل کې ریزن څه دی چې دلته کې ګوره فزیوتراپي چې دا سکلز دي فزیوتراپي فزیکل تراپي مینز چې ته خپل سکل سره یو څیز علاج وکړې نو هغې دپاره ستا ډایګنوز چې دی دا پراپر پکار دی چې تو هغه څیز ته ورسې چې یاره دا سټرکچر دی نو ته به هغه لاس سره ټیک کې یا به ایکسرسایز سره ټیک کې خو چې تا هغه څیز نه یې ډایګنوز کړی نه یې هغه دې پېژندلی نه یې نو ته به بیا هغه څنګه کوې ٹھیک ده بیا به ته هغه څنګه کوې نو د دې دپاره چې دی بیا موږ څه کوو د اول چې دی دا کس چې دی دا ډایګنوز کړو چې دته دا مسله ده نو بیا هغه تاسو هغې باندې لږ کار وکړئ نو بیا هغه ټیک شي تاسو زما دا خبره نه پوه شوئ اوس دلته کې فزیوتراپیسټ څه کوي مریض راغی
هغه چې د صرف د پاڼه وګوري د ډاکټر عادت ملا درد دی او ته ولي کې فزیکل ایجنټس فزیکل ایجنټ دا تاسو چې کوم ماشینان دي ته موږ فزیکل ایجنټس وایو د دې فزیکل ایجنټس دا موږ صرف یوز کوو د مریض د پاره د ټمپرری پین ریلیف لپاره چې دته په دغه ټیم کې لږ د درد نه آرام راشي دا چې د کیوریبل نه دی دا تا علاج نه دی څنګه چې پرس کا د دې داسې د څنګه چې تا انفیکشن وشو تعالی ډاکټر چې دی پیناډال ګولۍ درکې دا پیناډال ګولۍ چې پین ریلیف ته یا ستا فیور ریلیف ته دې ته پیلیټیو ټریټمنټ وایي صحیح نو دا صرف ستا هغه ریلیف د پاره درکې دا ستا بیماری علاج نه دی د بیماری علاج د پاره هغه انټي بایوټیک درکې اوکې دا سي چې کوم ته د ماشینان څومره هم لګي ته چې څومره ماشینان ګوري د درد د پاره دا سي ټمپرری ریلیف د پاره دا ستا د بیماری علاج نه دی ستا د بیماری علاج چې دی هغه خپل لاس سره کوي چې کوم مینولی کوي بیا چې کوم مینولی کوي دې ته مینول تھراپي هم وایي اوکې ٹھیک ده خو مینول تھراپي دا ده چې د دې لپاره اولنې ټول ضروري کال والو سوري بخانه ورته سم کټ کړو خو کال ام امپورټنٹ ده السلام علیکم یحیی په خیر پختونخوا کې هر کله درته وایم वालेकुम अस्सलाम सरी से बहुत सलाम हो आपको डॉक्टर अली रहमान को भी बहुत सलाम हो वालेकुम अस्सलाम कैसे हो यहिया अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठीक हूँ एक्चुअली फिजियोथेरेपी से मेरा इसलिए थोड़ा ताल्लुक यूँ रहा है कि मेरी मदर काफी अर्से पैरालाइज नहीं 14-15 साल अच्छा तो हमारे घर डेली फिजियोथेरेपिस्ट आता था ना और अब अम्मी ने बहुत उनको उस आदमी ने बहुत अम्मी को रिकवरी भी कराई थी एक जमाने में तो मेरा एक सवाल डॉक्टर साहब क्योंकि हमारे यहाँ क्वालिफाइड फिजियोथेरेपिस्ट बहुत नजर नहीं आते क्योंकि फिजियोथेरेपिस्ट तो एक प्रैक्टिस से सीख जाते हैं एक तो सबसे मेरा सवाल है इफ यू वांट टू हायर अ फिजियोथेरेपिस्ट तो मुझे उसमें क्या कुछ चीजें देखनी चाहिए कौन सी डिग्री होनी चाहिए एक तो ये मेरा क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन ये बात बिल्कुल सही है देखें फिजियोथेरेपी कोई जो पेन किलर है ना इलाज नहीं है बेसिकली ये टेम्पररी तौर पे होता है आप फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं आपका ब्लड का फ्लो चलता है तब आप उसको रिकवर अच्छी तरह करते हैं लेकिन हमारे यहाँ के डॉक्टर्स जो है ना अक्सर वो पेन किलर पे लोगों को लेके आते हैं वो फिजियोथेरेपी का इतना मशवरा नहीं देते और लोग मेहनत करना नहीं चाहते तो इस बारे में कुछ बताइए क्योंकि डॉक्टर जब कंसल्ट आइडिया देता है ना कि भाई अब तुम फिजियोथेरेपी पे चले जाओ बजाय पेन किलर आने के तो ये क्यों नहीं ऐसा होता है क्योंकि इसकी वजह से बड़ी मुश्किल होती है लोग को गाइडेंस सही नहीं मिलती ऐसा ही है बिल्कुल थैंक यू जी यही कॉल करने का बहुत बहुत शुक्रिया यही उस कोर के पेशेंट था लाइक 15 to 16 इयर्स ना गई वालिदा चिकम न बीमार था एंड फिजियोथेरेपिस्ट वर तराजी दी हुई चे पता बस घर था लगी चे क्वालिफाइड दी या खास सही चिकम दी फिजियोथेरेपिस्ट थी د ټولو ناول خو به زه دې ته دا وایم چې د فزیوتراپیست خدای چې یو خدای پراپر ډیګري وي چې هغه د خې یونیورسيټي نه کړي د فزیکل ایجوکیشن چې کوم ډي پی ټي دي ته وي ډاکټر اف فزیکل تھراپي اوکې ٹھیک شه د ډي پی ټي وي ډاکټر اف فزیکل تھراپي دا ډیګري د سره یې پراپر دا ډي پی ټي چې د 15 کال ډیګري وي خو چې دا د یو خزینه کړي خو د ټولو نه غټه مسله دا د چې صرف ډیګري کول نه دي چې بیا د کم کس راځي د پریکټیکل ایکسپیرینس د چا سره شوی دی دا ډیره ضروری ده اوکې چې تا استاد تکړه نه نو بیا ستا چې د هغه سکلز هم هغه سي تکړه نه ستا سره خو کاغذونه ډیر شي چې ماستر کړي پی ایچ ډي یاني کړي خو په ماستر پی ایچ ډي خو ته مریض نشي ټریټ کولای مریض خو دا دی چې ته د چا سره ایکسپیرینس وکې او زده کې نو بیا چې د تب مریض ښه علاج کولای شي یو خبره دویم دا خبره چې یره دې ته کومه بیماری د هغه بیماری په باره کې د چې کوم ډاکټر راځي یا فزیکل تھراپیست راځي هغه سره سونه نالج دی او یره دا یا د هغه ډومین کې دی او کنه بالکل صحیح ٹھیک ده دویمه خبره دا چې کمباین ورک ما تاسو ته اول وی د هغه یو خبره وکړه چې یره ډاکټرز چې دی فزیوتراپي نه سجست کوي یا فزیوتراپیست ګوره ما تاسو ته وی دوانه کې یو فزیوتراپیست چې دی هغه ټیم ورک نه کوي he is not a good physical therapist یو ډاکټر دی هغه ټیم ورک نه کوي he is not a good doctor هغه هر څومره قابل دی هغه په هر ډیګری دی هغه په هر لیول دی اوس مسله اول خدا وا چې کوالټي والا خلق نو که ډاکټر به فزیوتراپیست تکس اولګو څنګه چې تاسو خپل ایکسپیرینس شیر کوو چې تاسو ته مسله زیاتې ده نو ابل ته کې کوالټي نه وا اب پویدو نه نو هغه به د ډاکټر مریض خراب کو نو هغه به دغه وجینا
ټیک ده خپوی د خو ځان سره وجنې ساتلې وجنې چې کوم دغه وګت را باندې ولې هغه وز خراب کړ نو اصل کې مسله دا ده چې خپل ډېر قابل ده نو اصل کې مسله دا ده چې هغه کې مسله دا ده چې فزیوتراپي چې دا تاسو ته ما وی دا پریکټیکل فیلډ دی دا به ته مینولی په خپله کې نو که ته هغه په بل چا باندې کې نو هغه بیا هغسې نه کېږي لکه څنګه چې فرض کا ډاکټر دی هغه یو پرسکرپشن ولیکو بیا یې نرس فالو کوي نو هغه خو صحیح ده هغه میډیسن نه چینج کېږي خو دا خو ما تاسو ته وی دا خو سکلز دي سکلز خو ته چاته نشي ټرانسفر کولی هر سړي ول بیا خپل دي که نه هر سړي خپل لاس کې خپل دغه دی چې دا به ته څنګه داسې ګورې دا به څنګه کې که زه تاسو ته د پالج خبره وکم د پالج سوري ټاپک مې لږ چینج کوم د پالج زه ځکه وایم چې د کېدای شي د دې د مریض چې دی د پالج وي د پالج چې دی یو ښي طرف پالج وي یو ګس طرف پالج وي نور پې موږ ډېر بحث نه کوو خو صرف دا وایم چې د اولې ورځې نه چې د پالج د مریض موږ ریهیبلیټیشن شروع کړو نو ودین 6 months چې کوم دا د شپږ میاشتې صرف موږ د دومره جوړو چې د کټ نه راپاس شي په خپل واشروم ته لاړ شي او واپس راشي انډیپندنٹ چې د کور هیڅ ضرورت نه کدا سي د خې طرف والا د پالج مریضي نو د مونږه د اتو نواله 12 میاشتې پوری د مونږه د دې لپاره چې د خپل ټول کارونه په خپل کوي د بیسیک اکټیویټي وي چې دا د په خپل کوي خو تاسو به کتلی د پالج مریضان چې د ډاکټر چې کوم کار وي اخو هغه وکي سټیبلی کی کور ته ولېږي بیا ته خلک څه کوي دواګانی کوي پروتي یو کالو شي دا غپټه ټول سټیپ شي خراب شي بیا دا غي نه پس فزیوتراپي شروع کې بیا هیڅ پیدا نشته چې ستا پټه خراب شو ستا جوړ خراب شو ستا لاس کوک شو ستا خپک غشوا ستا حرکت کې چینجز راغلل تاسو به کتلی کنه دا ټول لاسونه چې داسې کاغذ شي خلک کاغذ شي دا کاغذ شي بیا دا غي نه پس فزیوتراپي کې هر څه کې بیا دا غي څه فائدې نشته نو ځکه خو د ډاکټر د لپاره دا ډیر ضروری ده چې هغه کوالټي خلکو ته په ټایم باندې مریض ولېږي نو مریض ته ډیره زیاته فائدہ کیږي صحیح بالکل یا دوم یو کوېسچن هم کړو کنه یو کړه چې اچھے ډاکټر کا پتا कैसे चलेगा دوی چې کوم د دوم کوېسچن آی تھنک سو ریلیټډ و چې مطلب اب اوس مس ریمایندر دوم کوېسچن چو یې هي تاسو ته یاد نو هغه ما تاسو ته وی کنه د کوالټي باره کې خبره کوي کوالټي والا خو شو کنه تاسو ډیګری پکاره د پریکټیکل ورک هغه وال چې کوم دا پراپر ایکسپیرینسډ کس پکاره چې پریکټیکل شوی او مطلب هغه ته پته خیر نه او دا وز یاد کوم بیا پته تاسو نو کوم ثانک یو سو مچ ډاکټر صاحب تاسو پروګرام ته رالو یو جهان بنانا غانو کتن کو دا سیگمنٹ تاسو موږ ختمو امید لرم چې تاسو ډیر معلومات ملاو شوی د بیک به چې کوم بیک بونی موږ ولا کې د دردونو ولي کیږي د دې سوره ایگزامز دی او دا موږ څنګه صحیح کولای شو د څنګه فکس کولای شو نو ډاکټر صاحب له خوګه خبر وکړه صحیح خبره وکړه چې تاسو فرست اف اول خپل ډاکټر ګورو د فزیوتراپیست ګورو چې آیا چوره قابل ده نه قابل هغه چوره پریکټیس کړه نه کړه هغه نه پس ځکه چې دوی سرجری لاست تا اټ مینز اول خنه تاسو خپل پروسس کو هغه نه پس به سرجری پلازو ثانک یو سو مچ ونس اگین غانو کتن کو خبر شنده ما چې تبل پلمه صرف او صرف موږ سره وسه ګرانو کتونکو زله بیا تاسو په خیر پختونخوا چې پریشه هر کله وای ګرانو کتونکو امید لرم چې اول سیګمنټ تاسو ډیر زیات خوښ شوي بیکاز تاسو ته ما ویل چې یخني راشي نو ډیفینیټلی د دردونه مرتونه سٹارټ سی موسی خلکو دې حواله سره اویرنس نه هم دا پین کلر دی شاید میں غلط سو گئی ہوں گی شاید میں غلط اٹھ گئی ہوں گی بیا خلک وچ شاید میں مطلب سامان اٹھا لیا وزن اٹھا لیا لائک دا سيزونه ندی کول پکار ډایرکټ خپل فزیوتراپیست اطلاق پکار دی هغه سره کنسلټ کوونه پکار دی هغه نه پته کول پکار دی چې آیا مسله ده او د سریزز دی او دا مسلې با کله ختم دي شي سو ګرانو کوم رائټ نو ما سره یو بل د سټوډیو کې موږ ملما ده او ماشاءالله هغه ډیر قابل ده او ډیر چې مهنتي انسان ده ګرانو کوم کې غونډه شارټ انټرو تاسو شیر کوونه غواړم دی وخت چې دوی چکم دی تجربه کار کوه پیما او تصدیق شده ټرینر دی ګرانو کوم اس اندر د کار لګیا د خپل د ټریننګ سلسله تقریبا د یولس کارونو دو لګیا دي ګرانو کوم اهم چوټیان دي لکه K2 سپانټه کی کامیابی مهارت قیادت نو کوي او مشکل ترین حالات چې چور هم کامیاب ریسکیو میشنز دي هغه هم دو انجام ورکړي دي لکه دو ماشاءالله خپل ټول افورټس لګړي دلته بل ګرانو کو د دوی چکم دا موږ د چوټیان خو اغوی اونچائی پر کوئی پیمائی کی مہارت اور حفاظت کے اصولوں کی پر ان کی پابندی انہیں عالمی کو پیمائی کمیونٹی میں عزت ان کو بخشی ہے لیکن نہ صرف پاکستان بلکہ دو اوورال انٹرنیشنل لیول مانے خلق چکم دا دور ډیر زیات پیژني بل ګرانو کو دوی سچکم دا نیپال
सारा प्रोफेशनल ट्रेनर सर्टिफिकेट हम दो सारा दे वक्त अवेलेबल दा और दो ट्रेड सर्टिफिकेट हम मिलाव शवैदा और राइट नाउ दो जगह खबरों का दो चलो कालोना लगे दी कोहे पे माई वाल तरबियत हम खलको तक पल स्टूडेंट्स दा वर्क कवी सो राइट नाउ तो कमा सारा दा मोहम्मद यूनुस राजी चागोता हर कली हुई। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद यूनुस, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत कैसी है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा ही मुख्तलिफ सा एक शोबा है आपका, बड़ा ही मुख्तलिफ सी आपकी अपनी दुनिया है। मुझे लगता है कि आप सारा टाइम पहाड़ों में ही गुजर जाता होगा, चोटियों पर गुजर जाता होगा। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि यूनुस बेसिकली कहाँ से है और वो इस शोबे की तरफ आए कैसे? ये चोटियाँ, पहाड़, ये चीज़ें, इनकी तरबियत देना, फिर ये चीज़ें करना, ये कहाँ से आपको ख्याल है कि आपको ये चीज़ें करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। बेसिकली मैं स्कर्दू से बिलोंग करता हूँ और रहता बेसिकली रोंदू से हूँ, लेकिन रहता स्कर्दू में हूँ। सही। तो तकरीबन ये एक तरह से मेरे वालिद साहब भी पहले इसी पेशे से रिलेटेड थे, तो मैंने वालिद साहब से विरसे में मिला आपको? जी जी जी। अच्छा, तो एक तरह से उनसे जानने का मौका मिला। फिर जो है काफ़ी हद तक मैंने कोशिश किया। उस टाइम पे इतना स्कोप नहीं था माउंटेनियरिंग के हवाले से। तो 2009 में एक रॉक क्लाइंबिंग कंपटीशन हुआ जिसमें हमें एज ए वहाँ पे पार्टिसिपेट करना पड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस रहा। अच्छा। जिसकी वजह से मज़ीद जो है इसमें इंटरेस्ट पैदा हुए और कोशिश करने लगे कि यहाँ से मैं थोड़ा सा आगे ख़त्म बढ़ूँ। 2009 से लेकर 2015 तक एज ए मैं स्टूडेंट मैंने काम किया। फिर 2015 के बाद जो है हमें नेपाल भेजा, जो कि हमारे एक उस्ताद मोहतरम है जाहिद हुसैन राजपूत, जो कि जितना मैं उसका शुक्रिया अदा करूँ उतना ही कम है, क्योंकि मुझे इस स्टेज तक लाने वाला वही बंदा है, जाहिद राजपूत साहब जी। तो उन्होंने मुझे माउंटेनियरिंग के जितने मुझे कोर्सेज़ किए हैं फ्री ऑफ कास्ट, तकरीबन 40-45 लाख के तकरीबन बनता है। ओके। तो वो सारे जो है उन्होंने मुझे फ्री ऑफ कास्ट करवाए। फिर हमें नेपाल वहाँ पे भेजा, वो भी उन्होंने अपने ख़र्चे पे। फिर वहाँ से मुख्तलिफ NGO से मुख्तलिफ वहाँ पे फ़ंड रेज़ किया। तो फिर 2015 से लेके 2015 में हमें इंस्ट्रक्टर सर्टिफिकेशन हुआ, जिसमें अभी हम लोगों को ट्रेनिंग भी देते हैं। हमारा एक छोटा सा इंस्टीट्यूट है चौगरी माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट के नाम से। तो सेफ्टी और माउंटेनियरिंग के हवाले से हम लोगों को ट्रेन कराते हैं। अच्छा, तो मुझे एक बात बताओ कि ये सेफ्टी यानी कि हिफाजत के जो ख़ास इकदाम होते हैं और ऐसे जो नए लोग आते हैं फिर उनको ट्रेनिंग देना और बताना, ये तो खुद एक बड़ा मुश्किल काम है। अच्छा, अब आपका एक होता है ना कि चलिए अब कंपटीशन आ रहा है तो जी मोहम्मद यूनुस तैयारी कर रहा है, सबको ट्रेनिंग दे रहे हैं, वो एक और चीज़ है। लेकिन ये सिलसिला तो आप लोगों को शायद सालों साल चलता रहता है। नए नए लोग आते होंगे, वो भी सीखते होंगे, प्रैक्टिस करते होंगे, आप उनको सिखाते हैं, गाइड कर रहे होते हैं। तो इससे आपकी अपनी हेल्थ और स्किल तो बड़ी मुतासर नहीं होती होगी? बिल्कुल। ये बहुत सारे हमें डिफ़िकल्टीज़ का जो है सामना करना पड़ता है, स्पेशली इंजरीज हो सकती हैं, आपकी स्किन टोटली डैमेज हो जाती है, सनबर्न हो जाता है, कभी कभार तो सांस के इश्यूज शुरू हो जाते हैं। तो ये सारा मतलब आप खुद भी अपना ख्याल रखते तो होगे, लेकिन फिर भी रूटीन में एक चीज़ चल रही है तो आप मुतासर तो होते हो। मुतासिर इसमें हो जाते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले हमारी कोशिश होती है कि जो ट्रेनिंग हमें सिखाई जाती है उसको हम फॉलो करें, उसको हमने फॉलो कैसे करना है। सही। जब आप ट्रेनिंग को फॉलो करेंगे कहीं पे आपको कोई इशू नहीं आ जाएंगे। उसके अलावा जब आप ओवर कॉन्फिडेंस होंगे तो उस टाइम पे आपके साथ ये सारे इश्यूज आ जाता है, ज़्यादा जब करोगे। जी जी बिल्कुल सही। तो ज़ाहिर बात है जब आपको धूप लगेगी, ग्लेशियर की ठंड की वजह से जो मुख्तलिफ आपके सनबर्न हो जाते हैं या आपके चेहरे जल जाते हैं, उसके लिए मुख्तलिफ क्रीम है, आप उसको इस्तेमाल करें। वो इस्तेमाल करने से जो है कम से कम जो है कोई 80% 60% वो आपको जो है रिकवर दे देते हैं पहले से। बाद में थोड़ा हल्का फुल्का तो हर माउंटेन में हो जाते हैं। और वही बात उसकी इंजरी की, इंजरीज़ भी वही है। अब जितना माउंटेन रूल है, माउंटेन आप उसको फॉलो करेंगे तो ये फुटबॉल से भी इजी गेम है। अच्छा जी। आपको एवरलांच का टाइम आपको पता होना चाहिए, रॉक फॉलिंग किस टाइम पे आपको पता होना चाहिए। स्पेशली लोकल नॉलेज को हम फॉलो करते हैं ज़्यादातर जो है। उसके बाद माउंटेन रूल एक है, उसको हम फॉलो करते हैं। अभी हर फ़र्ज़ कर अभी मैंने K2 पे क्लाइम किया, तो K2 पे हमें तकरीबन 28 दिन जो है हमें जो है मौसम ख़राब मिली है मुसलसल। उसमें अगर उस ख़राब मौसम में अगर चले जाते हैं तो ज़ाहिर बात है रॉक फॉलिंग होती है, एवलांच आ जाती है, तो वहाँ पे इंजरीज़ का ज़्यादा चांसेस बनता है। और जब मौसम ख़राब होती है, बर्फ़बारी होती है, तो एक दिन कम से कम उसके ऊपर धूप लगना ज़रूरी है। ओके। तो उस टाइम पे जो है जो एवलांच ने आना है वो आ जाता है, जो रॉक फॉलिंग ने होना है वो हो जाते हैं। और बाकी जो है मतलब इसमें भी आप लोग टाइम, वेदर, हर चीज़ को देखते हो ना, फिर उसके बाद ही आप जा सकते हो कि सर्दी का जोर कितना है, ऑक्सीजन का क्या सूरत हाल है इस वक्त, दूसरा लैंडस्लाइडिंग के चांसेस हैं नहीं है, दूसरा बर्फ़बारी हो रही है
माजरत के साथ। ज़की मेरे भाई ये बंद कर दी मिर्चें जलाना। खैर अच्छा मुझे एक बात बताएं, 2015 में आप जब नेपाल गए थे और आपने वहाँ से आपको प्रोफेशनल ट्रेनर का एक सर्टिफिकेट मिला था, सो वो एक्सपीरियंस, वो एक्सपोजर कैसा था आपका? सबसे पहले तो वहाँ पे जब हम चले गए थे, क्योंकि हमने बेसिक यहाँ से करके गए हुए थे पाकिस्तान से, जायद भाई से हमने ट्रेनिंग ली हुई थी, तो वहाँ पे जो एक तरह से अभी मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान में हम 4 ही बंदे हैं जो कि वेल सर्टिफाइड है इस हवाले से। उन चारों में आपका नाम आता है? जी जी, मैं जायद भाई, शरीफ और एक लड़का है ज़हूर, हम 4 बंदे वहाँ पे गए थे। वहाँ पे उनके इंस्टीट्यूट से हमने ट्रेनिंग हासिल की और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से लेके अब तक जो है जितने हमने काम किया है उसमें स्पेशली सेफ्टी के ऊपर हमने तवज्जो दिया है। सही, क्योंकि हमें सिखाया वही जाता है। अभी मैं लोगों को ट्रेनिंग देता हूँ, अगर मैं उस चीज़ को मैं ख़ुद फॉलो ना करूँ तो दूसरे कभी नहीं करेंगे। ऐसा ही तो मुख्तलिफ हादिसात हुए हैं, होते हुए देखे हैं बहुत सारे जगहों पे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से जो है हमें ये चीज़ कॉन्फिडेंस देता है कि भाई ये चीज़ मैंने सीखा हुआ है, अगर इन केस किसी के साथ कुछ इशू हो जाता है या अपने साथ भी कुछ इशू हो जाता है तो उसको सीखने का हमें उसको जो है रिकवरी करने का या उसको उठाने का या रेस्क्यू करने का हमें वहाँ से उन्होंने सिखाया और अल्हम्दुलिल्लाह से उस चीज़ को हम अभी यूज़फुल कर रहे हैं। अभी हम अच्छा मोहम्मद यूनुस, कभी लाइफ में ऐसा खुदा ना ख्वास्ता कुछ ऐसा हो जाता है, मतलब हुआ तो आपके साथ काफ़ी दफ़ा होगा कि सम टाइम आप जब माउंटेन्स पे चढ़ रहे होते हैं तो आपका वो रस्सी काम ना करे या आपके जो आलात आपके पास होते हैं वो काम ना करें, कुछ और मसला हो जाता है, कभी ऐसा कोई वाक़या, हादसा जिसमें आपको लगा हो कि यार बस अब यहाँ मेरे लिए बहुत ख़तरा है? हाँ बिल्कुल, स्पेशली लास्ट ईयर में जब मैं नंगा पर्वत पे क्लाइंब कर रहे थे, वहाँ पे हमें एक इशू आया। स्पेशली जो है मेरे साथ एक हमारे पाकिस्तानी क्लाइंबर था, उसका वो रेस्क्यू कर रहे थे वहाँ से KM3 से थोड़ा सा नीचे से उसको हमने रेस्क्यू किया। जब हम शाफर वाल से उतर रहे थे तो उस टाइम पे जो है बहुत ज़्यादा जो है सर्दी की वजह से रस्सी जम गई थी। तो मेरे साथ जो कुलीग था उसने मुझे कहा कि आप नीचे चले जाए, जाके आप जो है रस्सी को खोलें। उस टाइम पे जब मैंने कोशिश किया तो उस टाइम पे जो रस्सी काफ़ी जमी हुई थी, इसकी वजह से मैं रिपेल नहीं कर सकते थे वहाँ पे। सही। तो काफ़ी उसको तोड़ने की कोशिश की, ने टूटा। फिर बहरहाल एक वहाँ पे एक सिस्टम होती है, उसको मैं लगाया, नीचे आया, बर्फ़ तोड़ा, तो मतलब उसमें काफ़ी टाइम लगे। ये मेरी ज़िंदगी का एक तरह से बहुत टफ़ टाइम था। नंगा पर्वत एक तरह से किलर माउंटेन भी है वहाँ पे, जहाँ पे हम लोग थे वहाँ पे एयरलाइंस का ख़तरा तो नहीं था, लेकिन अलबत्ता मेरे साथ जो पेशेंट था जिसको मैंने रेस्क्यू करना था वो मेरे साथ, तो हमें उस टाइम पे जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट जो है हमें वहाँ पे हुआ, क्योंकि हम बर्फ़ जमने की वजह से है बहुत स्लो और बहुत एहतियात हमें वहाँ पे करना पड़ रहे थे। क्योंकि मेरे लाइफ में एक तरह से कह सकते कि ये बहुत मुश्किल मेरे लिए फ़ैसला हो रहे थे कि मैंने अभी करना क्या है। अच्छा, वाकई में तो बड़ा फिर आपके लिए मसला होगा, उससे इंसान बड़ा डर जाता है। अच्छा, K2 की चोटी सर करते वक्त का जो आपका एक्सपीरियंस है वो कैसा था? खौफनाक या डरावना तो नहीं था? एक तरह से देखा जाए तो हमें यकीन ही नहीं था कि हम K2 कर सकते हैं, क्योंकि हमें जब से गए टोटली हमारा और 1-2 ग्रुप का और KM2 लगे थे और किसी का लगे नहीं थे। तो मौसम भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे। बिल्कुल। हमने काफ़ी कोशिश किया कि वहाँ पे बेस कैंप पे, हर बेस कैंप पे मैनेजमेंट होती है, एक मीटिंग होती है, वहाँ पे फिक्स कौन करेंगे, अच्छा फिर वहाँ पे टेंट कहाँ पे कौन कहाँ पे लगाएंगे, वो सारा एक के वहाँ पे प्रोग्राम चलती है, जिसकी वजह से जो है हमें एक चीज़ का मुश्किलात ये आ रहे थे कि मौसम ज़्यादा ख़राब होने की वजह से हम आगे मूव नहीं कर सकते थे, KM3 हम नहीं जा सकते थे, जिसकी वजह से जो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा। KM2 टोटली हमने 2 दफ़ा KM2 पर रोटेशन किया और तीसरी दफ़ा पे हमें उसी रोटेशन में हमें जाके सबमिट करना था। वह हमारे लिए एक तरह से बहुत बड़ी चैलेंज थी। जो कि KM3 गए हम, KM3 पे हमारा अपना ऑक्सीजन वगैरह सामान वहाँ पे छोड़ा, नीचे KM2 आया, क्योंकि हमने KM3 टच देना ज़रूरी है। अगर टच ना करेंगे तो ज़ाहिर बात है हाइट का आपको इश्यू हो सकता है, कोई दूसरी चीज़ आपके साथ आपका एग्जॉस्ट हो जाता है। हम उसी नाइट हम वापस आए, 2 पे आए, 2 से अगले दिन हम 3 पे गए, वहाँ पे नाइट किया। 3 पे नाइट करने के बाद जो है हमने कोशिश किया कि हम 4 लगाए, बाकी किसी ने नहीं लगाया, लेकिन हमारी टीम ने हमने 4 लगाया, क्योंकि हम ये नहीं चाहते थे कि कोई अपने आप को किसी रिस्क में डाले या किसी मुश्किलात में अपने आप को डाले। बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह से जब हमने KM4 लगाया और मौसम भी साफ़ थे, तो टोटल हमें कोई 1 घंटा 1.5 घंटे का हमारा विंडो था, तो उसमें जो है हमें टाइम पे सबमिट करना ज़रूरी था। अच्छा। तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन सुबह 4:15 पे सबमिट हुई।
जी जी, तो आप बात करें। उसकी वजह से जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमें तकरीबन कोई वहाँ पे जिस टाइम पे हम जब वहाँ पे पहुँची तो हमें कोई तकरीबन कोई 10 से 15 मिनट हमें इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि वहाँ पे धूप नहीं थी। तो हमारी जो वहाँ पे तस्वीरें थी, वीडियोस थी, उसके लिए तो थोड़ी सी रोशनी चाहिए थी। हमने वहाँ पे कोई 15 से 20 मिनट इंतज़ार भी करना पड़ा। तो अल्हम्दुलिल्लाह से इंतज़ार किया और धूप भी निकली और हमने तस्वीर निकले, अल्हम्दुलिल्लाह वापस आ गए। और उसी दिन जो है मैं सीधा बेस कैंप। अच्छा, ज़बरदस्त। अच्छा, हम ना इस वक्त मोहम्मद यूनुस एक पैकेज चलाने जा रहे हैं, थोड़ा सा वो भी हमारी सेहत के हवाले से बहुत ज़रूरी है, जो कि हम फॉलो नहीं करते। ग्रानो कतन को ट्रैफिक कवानीन और ट्रैफिक चिकमदी असूल मुर्रा का फॉलो कवन ब्याडेर हादसा और डेर मसले मसाइल मौजूद में खतरात लेसी। फ़िलहाल राइट नाउ मुझा नुमाइंदे यू डेर बेहतरीन खुद पैकेज जोड़ कर दा जोम चतासो लग उगोरो और दा पैकेज चिकम दा पेशावर से जोड़ शवे दा राजी चावला गुरु बिया पागी मंदे नो डिटेल डिस्कशन हम को उंग सरबा दे वक्त मुझे मिलवा हम दा मोहम्मद यूनुस अगो सरबा गपशप से सलाम जारी खुराजी दौड़ के होने पैकेज गुरु। पेखवर के द सड़क पर गलत अड़ख द गाड़ी चलोल यो मामूल जोड़ शवे द कानून मातोलो लवजे हर औरज हादिसी कीगी हो बिया हम द ट्रैफिक पुलिस मसला काबू कोलो के नाकाम दे دا خلک چې په غلط سیټ باندې ډرایوینګ کوي نو دا غلط کار دی، پوښوي تعدی نه پکار، د صبر نه کار اخیستل پکار دی. انسان بلګه یو 5 منټ تعدی کوي نو د لپاره پکار دی چې لګ لیټ ورسي څه خبره نه پوښوي او ډیر غټ نقصان سره به مخ شي. دا د پیښور ټرافیک پولیس ته ښکاری داسې لکه چې ډیوټي ته ولاړ وي، خو نه د ډیوټي لنو بلکې د ټرافیک قانون ماتون کو تماشې کوي، ځکه ورسره ډیر نږدې موټر سایکل د سړک غلط اړخ ته روان دي. موږ دلته اکثر ولاړ یو په ډیپټیا باندې، یا کله دننه شو یا بهر شو، خو موږ دا ګورو چې دا خلک دا دلته کې ډېر زیات ټریفیک وي او دا ټریفیک په غلط سایډ باندې راځي. اکثر موږ وینو دلته ډېر اکسیډنټونه کیږي او ګاډي هم خراب شي او توندي کوي. فوټپاتو کوم چې د پیدل خلکو د تګ راتګ د پاره جوړ شوی، خو نه پیښور په فوټپاتونو پیدل خلکو نه زیات موټر سایکلې چلیږي. ټریفیک ډېر زیات دی، بل اکثر چالان کیږي، ګاډي دلته په غلط سایډ هم دري، بیا ټریفیک والا راشي هغه اوچت کی لیفټر دلته په فوټپات کې او بیا چې کم دی نو هغې نه فاین هم والي، جرمانه هم والي، هغې ته ډېر تکلیف شي، مشکلات شي. اکثر مونږ خلک ګایډ کوو چې مونږ دلته مو دروي او تاسو ته مطلب دی په دې باندې نقصان دی او تاسو ته به فاین بکي او دا وګوره مخامخ دوه لیفټره ګرځي، خو به ډېر خلک یې خیال نه ساتي چې دا کار خو ډېر غلط دی. خلق وایي هر ورځ ټریفیکي حادثې وینو، خو د دې باوجود د ټریفیک پولیس په دې مهمه مسله کې سنجیده نشو. जी ग्रानो कतन को उम्मीद लरम چې تاسو دا پیکج وکتل لکه دا سيزونه موږ ډیلی بیسز باندې خپل سوسایټي چې ګورو چې آی دن روډ اکسیډنٹ اچھا موستلی د بایک ول حضرات ول اکسیډنٹ ډیر زیات کیږي، لا بچ ته گاډي هټ کړي یا به خدا نه خاص خپل کې ټکراو راغلی یا به خدا نه خاص خپل لاندې خای ته اچي دي. اچھا موستلی بایک او د رکشا او چې کوم ورونه دي دو همیشه ډیر شارټ کټس وکي او دو کلم د ټرافیک قانون یا چې کوم دي اصول دي هغه نه فالو کوي. لکه چې کله اوس فرض کو چې بھئی رگئی بندی سرتا درنا دا چرتا جلسہ دا بھئی وای چې بھئی آپ تھوڑا سا ویٹ کرے دوی بسو کی 10 زگ زگ په منځ کې اوځي دو ځان ته وای لکه چې بس موږ هر څه کول چې کته به کنټینر لګی دلی دو کنټینر منځ کې اوځي. سو برای مهربانی بایک یو دوره خطرناک سواری د ګرانو کتن کو چې هغه چې خدا نه خواسته کې اکسیډنټ وشي نو 10% چانسز دي that's it. دین علاوه بل زندگی و چانسز شته نه پکې. خو بیا هم د بایک او د رکشا سوار ماورونه بالکل د خپل زندگی او د خپلوان او د نور خلکو کا سوچ هم نه کوي او دا سه دړادړ سره ګرځي لکه چې بالکل دا روډز دو پر جوړ دي. پلیز دا فالو کوونه ضروری دي. کانو کتن کو رائٹ نما سره محمد یونس دا ٹائم شارٹ ہے جس یو سوال تے پتہ کوونه غړم زر تر زرا یونس ٹائم شارٹ ہے، کیا حکومت پاکستان سپورٹ کرتی ہے آپ کو اس چیز میں؟ अभी तक तो किसी ने कोई सपोर्ट नहीं किया. अगर कोई ब्रांड आता हो आपको स्पॉन्सर करता हो कि आप लोग को ये सामान चाहिए है, अभी तक किसी को कोई सपोर्ट नहीं हुआ है. अलबत्ता अभी हम उम्मीद कर सकते हैं कि अभी कुछ काम चल रहा है, हो सकता है इसमें हमें सपोर्ट ये चाहिए, स्पेशली हमें चाहिए ट्रेनिंग, हमें चाहिए. अगर आपको सेफ्टी के हवाले से अगर आपको कोई चीज़ आपको सिखाया जाता है तो आप भी सेफ़ है, आपके साथ जो क्लाइंट आता है वो भी सेफ़ है. अभी यहाँ पे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा नेपाली आ रहे हैं, वो किस बिना पे आ रहे हैं? हमें ट्रेन नहीं कराया है. गवर्नमेंट पाकिस्तान की जिम्मेदारी बनता है वहाँ पे हमें ट्रेन कराए, ऐसा ही है, हमें हर चीज़ हमें दे प्रोवाइड करे जो चीज़ हमें चाहिए. तो उसकी वजह से जो है क्लाइंट हमारे ऊपर ट्रस्ट करेंगे और क्लाइंट आएंगे
उसमें सिर्फ हमें फ़ायदा नहीं है, इसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी फ़ायदा है। वहाँ पे मुख्तलिफ वहाँ पे बहुत ज़्यादा रियलिटी आ जाते हैं, ठीक है। और हमारे वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में तकरीबन मैं कह सकता हूँ कि 30% लोग इसी पे कमाते हैं, टूरिज़्म से कमाते हैं। स्पेशल एक्सपीडिशन पे अगर आ जाता है तो गवर्नमेंट को जो है 7 मेंबर के ऊपर तकरीबन 12 से 15 हज़ार रियलिटी मिलता है। तो गवर्नमेंट के लिए भी फ़ायदा है, हमारे लिए भी फ़ायदा है। अगर हम ट्रेन नहीं होंगे तो बाहर से लोग आएंगे, तकरीबन सालाना जो है लाखों अरबों रुपया पाकिस्तान से जो हमारे हुकूक है वो नेपाल लेके जा रहे हैं। वो किस लिए जा रहे हैं? उनका ट्रेन आता है, उनके साथ ट्रेनर्स आ रहे हैं, टेक्निकल लोग आ रहे हैं। तो हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये मेरा गुजारिश भी है कि इस हवाले से जो है हमें सपोर्ट किया जाए। और स्पेशली अभी गिलगित बल्तिस्तान में एक स्कूल बन रहे थे, वो अभी तक 2007 से उसके कागजी तौर पे बन रहे, लेकिन अभी तक उसका कहीं पर कोई नामो निशान नहीं है। तो हमें इस चीज़ का दुख है, परेशानी भी है। हमें यहाँ से लेकर नेपाल US में हम नहीं जा सकते, हमें ना वीज़ा लगता है, ना हम इतना ज़्यादा हम अफोर्ड कर सकते हैं कि वहाँ आप भी अर्शद नदीम की तरह कोई रिकॉर्ड बना लेना तो गवर्नमेंट पाकिस्तान आपको सपोर्ट भी करेगी, आपको ऑन भी करेगी, आपको तोहफे भी दे देगी, आपको हर चीज़ दे देगी। लेकिन वही वाली बात है, जब ये खुद कुछ कर लेंगे तब, अदरवाइज सपोर्ट नहीं। इसी तरह है, असल में ये बहुत एक्सपेंसिव गेम है, जिसकी वजह से मेरे ख्याल से बस एक्सपेंसिव भी है, डेंजरस भी है, लाइफ के लिए बहुत खतरनाक। रिकॉर्ड बन सकते हैं, माउंटेन हमारा है, सारा रिकॉर्ड दूसरे ममालिक के लोगों का है, ठीक है। क्यों वो हमारे पास क्यों नहीं है? क्योंकि हमें सपोर्ट नहीं है, किसी का सपोर्ट नहीं है। अगर सपोर्ट करे तो हमारे पास क्या विल पावर नहीं है, हम कर सकते हैं। हाँ सही हो गया, लेकिन मुझे लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को थोड़ा सा हर मामले में सोचना चाहिए, देखना चाहिए कैसे ऐसे हमारी कीमती असासे हैं और परेशान बैठे हुए। एनी हाउ ग्रानो को तुमको आखिर बड़ा शान दमा चतबल पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंह सराव से। जी ग्रानो कतन को इजल बेता उस बखैर पख्तूनख्वा से परीश हर कले वही ग्रानो कतन को परीश था उस हर कले भाई हो परीश न दे वक्त खुदा खबर द च हालात दे ज़क च मूर सर द ज़की बुजवाल शेफ ज़की दा से मु बर चकीर दा गवली दी और नर तला गवली दी पराठे रत पखिया श्रम रचतिया दा बेलमानत जाड़ी और परीश त जाड़ी कैमरामैन गरीबान जाड़ी बल कैमरा पर्सन गरीब गिदा मरे आस वजी खुचो और सरो खुदा पाका सबर सर कवाले में जो ज़क च सबर सरो को नाश्ता बना रहा सो एनी ग्रानो कतन को राइट ना मास्टर स्टूडियो के मुझे बल मेलवा दे वक्त मौजूद ज़की पल पावर जमा खुजम चिल्लग टाइम पास पावर सब दक चागा खपला चकम डिश आउट रेसिपी और पास ने प्रेजेंटेशन मंदे लग दा बिजी दा ज़की पल पावर जो खुदे वक्त मास्टर को मुझे बल मेलवा दा अवाला मुझे प्रोग्राम के रागलब डेर मेहनती डेर काबिल डेर टैलेंटेड दा और बल अमदा शो बाय द चकम द माउंटेनियर और ट्रैवलर नो ग्रानो कतन को दिचता सो डेर खतरे के सर पेज नो राइट ना मास्टर नमान समीर आदि चाहो ता हर कले वही सलीम मसीवर तो वही और रिसेंटली अगवीस अचीवमेंट समदी राजी चिदोना पत्तो कुछ दकम अचीवमेंट्स। अस्सलाम वालेकुम नमान सिंह तासो। वालेकुम अस्सलाम। तबीयत खदा तासो खैर मैम। मानिए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यार अबू तबीयत खो बस ज़की दा से कुछ वेस वजौलू रजे मांदे वस वजौलू तबाय करूलू वेला से भाई तासो दोरा नशश कारो हालांकि मां कोशिश कर चन मैचिंग टूल कर पर्पलिश वर तखकारमा खुदा बोले से लग दा पूजो वही जी लगे दा अस्तर की वही लग दे पता लगी जी ज़की खला माना खला बड़ा सुभाष इस तरीके सरा तावले jealous यार जो चे दा से नमा तासर बदावा क्या शेयर का वाच माता बेड खराब द कोविड में शरा ओ ज़की वर तो चेक परीक्षा ना राजन खैर जबो कबर चाहते पता तो बस दा प्रोग्राम के यार लग परीक्षा खोज नहीं दा भाई खैर दा यो वीक बवला को के बना द एक्चुअल मकसद दा कर दे बाप एग्जैक्टली द जेलस दा परीक्षा वाल सिट से संभाल कमा ओ खैर चिचो पर सब देख सिट दा से मिलाओ किते एनी हाउ नमान रावशता सु पला चमा शलाम दा सो माउंटेनियर एंड ट्रैवलर और डेर एक्सपोजर मदा डील्स आप लगे काफी अरसे ना सर रीसेंट दा सो ऑलरेडी जबरदस्त होंगे अचीवमेंट समझ के को तन को सारे का शेयर किया जी अल्हम्दुलिल्लाह 25 अगस्त माने मा चुरकू पीक चेकम दे समिट को सिरन वेली टू उच्चत कर दे हाईएस्ट पीक देगा ना सही और अगी चेकम दे हाइट तकरीबन 4321 मीटर दे और दाइन पस चेकम दे मा दाइन पस मा दा समिट को सोकाई सर उस रिसेंटली ओके लाइक 3 months consecutively ज ट्रैकिंग को चेकम मा चोसो का तो 250 किलोमीटर जोड़ शो जमा पर लाइव यो ऐप ते का ना 250 किलोमीटर होगा एकदम सही नो दा बेली अचीवमेंट थे जबरदस्त सो कई सर चेकम देगा टू ना बड़ी टेक्निकल हो जकई की रॉप फिक्सिंग मो और जमा पर फर्स्ट चेकम मा ट्रेनिंग स्कड्यू माउंटेनियरिंग सख्त गर्मी से दिकड़ी आलता मौसम चरक ओ द खास जबरदस्त लाइक बिल्कुल एग्जैक्ट माइनस के नो
خو پلس کې لکه +1 +2 دا شانت اوکے فاین نو سو کای سر چې کوم دی ټیکنیکل دی 4700 میټر دی نو آی کې چې کوم دی ان کې او عمل آی کې ما سره خپل بیسیکلی یو فرند مو هغه دی ماشاءالله تکړه سلمان نوم دی لاهور او هغه ونه شو کولای ځکه چې هغه د هایټ وته لګیدو بیمار شو نو هغه بیا ما بیس کې کینو له زلاړم یوازې او ما سره یو ګایډ یوازې بس یو ګایډ یو دو پارتنرز نو هغه بیا موږ سبمیټ کو سو کای سر نو ډېر ټف ځکه چې 4300 میټر باندې هم یو نایټ سټے وکا یا دا غینه چیلنج زما خو چې زه خپل د باډي یا د هیومن باډي کیپاسټي چک کوم چې هاو مچ ټولرنس ډو آی هاف څونه برداشت مونږ کیا خدا سړي چې جان خراب کې وکړه نه هغه آی دشته ماته لکه ټریننګ مو غوښتي دي خو پراپرلی کلایمټایزیشن پروسس نه پد راته چې څنګه به کېږي هغه څونه ټیکنیکل سيزونه دي نو ما به نه پس را کوشم سو کای سر خو مې کو دا الګ اچیومنت او چې دا نه را کوشم 4300 باندې مشپا وکړه په کیمپ کې بیا دا نه را کوشم 4200 میټر باندې یو ډیر خسته او ډیر خپل دغه خاپیرو ډن وته وي فیری لیک پری لیک یا خاپیرو ډن 4200 یعنی 14000 فیټ باندې چې کوم دی نو هغه کې ما بیا سویمینګ بیا خو تاسو کړی واه هغه ډیر زاره دی بیا ته وکړي ها او ورسره به د شو ویډیوز جوړې کړي شو د ټیک ټاک جوړې کړي کافي یار الته نت راځي ویسه نه نت نه راځي نت ویډیو به تاسو جوړ کړي ډرافټ کې کېده خیر ته مسله نشته ډرافټ کې एकदम دا شانتي هغه خپل آیفون ډرافټ کې کېدم بل نه پس چې کوم دی دا ما ټول چې کوم دی کنه دا نورمالي په 4 to 5 days کې دا ایکسپیډیشن کیږي او الحمدلله ما په 12 hours کې وکړو یعنی سو کای سر ټاپ ته خطل هغه ما په 12 غنټو کې وکړو پښتنو مقابله خو به نسته کنه الحمدلله پښتنو خو به موږ هر میدان چې جان داسې ور غټ کو کنه چې خلک راته حیرت لکه جی ور غټ موږ پښتنو مقابله به نسته ایگزیکټلی زما خپل ټیچرز چې کوم یې ما ته وی چې په هغه زه خو دغه کم کنه انسلټډ راته کو چې راته تلنو پکار لکه 3000 elevation په یو ورځ کې ګین کول اټس مینز یو ار انوایټینګ یور ډیث ایگزیکټلی خپل مرګ خپل دعوت ورکې خو چې کله ته کلایمټایز یې نه مخکې ما د خو نه رااله کنه بات چې نه زه ټیکوم زه ټیکوم چې ما د نه مخکې یو پیک کړو ای باندې زما باډي چې کم دی هغه ټمپریچر اډاپټ کړو 4000 نو ځکه ما ته آسان و چې 4700 باندې ما وکړو صحیح زبردست ماشاءالله ډېر ښه کار دې کړی دا ډېر کم ټایم کې خو واقعي ریسک مخاله بیکاز پته نه لګي د ویدر والا انسان ته اکسیجن پرابلم وشي خدا نه خواسته ته انجری وسی یا چو بل منټلی تاسو سے افیکٹ وشي چې مطلب एकदम دورا جان اوور برډن کون اټس کوایټ یو نو ډینجرس انسان سعودي پاس چې کوم دی ریسنټلی پرون راغلم ځکه سکن مې باندې پورا ها لکه ځکه دا تور ښکار پورا سکن باندې ما ویل اول دا سه تور نو چې وزل شوی دا نو خیر دا خو ژوند کی کنه چې مطلب کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے ایگزیکٹلی چټا کېټا لیک پته وي دا 4100 میټر باندې دی هغه کشمیر کې دی او د کشمیر او د سیرن یا د بټاګرام د دې ویدر کې ډېر ډیفرنس دی د ټاپوګرافي کې یا الټیټیوډ حالانکه الټیټیوډ سیم دا نه کم کشمیر ته چې کم 4100 لیکن دا غي کې زما ته اکسیجن پرابلم راو چې کله کیمپ 3 کې ماش پاو کول نو ټول شپه مال خوب نه راتلو تقریبا 2 پورې زوی خو هیڅ خوب نه پورا باډي پین هډیک اور نازا پورا ایکسټریملی هغه کنډیشن و چې بالکل سانس نه راتلو بریث پرابلم او بیا نو بیا نه پس چې کوم د خپل ګایډ ته وې چې سو کم دا خو اټس ویری هارد نو هغه ماته وی چې داسې کارو کا چې لګ وند کې بهر واکو کا ستا باډي اډاپټ کی مې بي ستا باډي هغه پورې اډاپټ کړل نه دی هغه ټمپریچر ایکسپټ کړی نه دی حالانکه زه 4700 باندې کلایمټایزیشن زما شو خو د کشمیر ویدر از ویری ډیفرنٹ اچھا کشمیر ویدر ډیر ډیفرنٹ دی نو بیا نه پس چې کوم دی بهر لاړم بهتر دی فیل بیا مې لګ میډیسنز واغست سم پیراسټامول وغیرہ نو ای سره لګ ودشم آرام مې کو 2 غنټه او بیا سحر باندې وته نو الحمدلله بیا مو سمیټو کو اور چټا کټا ته ورسیدل ته بیا بعد واغست په یو خو باندې بٹ دیٹ ون بعد فرش کای ورسره چې کې څنګه ما یو ډایو کو زما پورا وجود پیرالایز شو دونه یخ ایکسټریم پیرالایز شو نو بیا زه وروتم نو بیا موږ سره ډپس وغیرہ ما وکړل چن اپس مې وکړل سیټ اپس مې وکړل رننګ مې وکړل ریسک ولې خلک ځان سره دوه ډرامې ولې کې نه کیږي لکه ماته فیل کیږي ماته یو ګټ فیلینګ راځي that you can do جان پیرالایز کې بیا ته وارم اپ کې لکه د دنیا ورلد ریکارډ چې کوم دی ریسک هغه 6330 میټر باندې بعد هغه څه شوی دی په لیک کې 6300 میټر باندې
زما خو لاوسه پورې 4200 چلی دا ویډیوز به سره شریک کړي وکنه چې موږ دا ویډیوز لګول چې دا څوره پاگل سره دا ور دا با ته خرید ور پہنچای باندې خپل فرند سره راغلی ما به بیرته تم کې خیرنی یو ثانک یو سو مچ نمان الله دې نور کامیاب کړه موږ تاسو لپاره دعا کوو او خو ریسک نور ما خل ځان شالن ساته ګران کو ذکی ریسیپی ډیش آوټ کړه امید لرم چې پروګرام پتا اوس ته خلک دی لومان خبره بخیته ته لګی دلی ذکی ریسیپی موږ خو وسوځولو خیرنی هو ریسیپی ډیره مزدار ای او ټیسټ وکړي ریسیپی موږ موډ بهتر سي ګانو کدن کو کجوان اجازت راکړه سبب پر چاحت سنا صاحب تاسو سره بیا ملاقات کی سبب پر ما تمام پورا ټیم طرح کو اجازت الله حافظ پاکستان زندہ